अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। वेलकम बैक टू माय चैनल, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। तो आज का व्लॉग वहीं से स्टार्ट करूँ जहाँ से लास्ट व्लॉग जो है वो ख़त्म किया था। अच्छा, मैंने आप लोगों को लास्ट ट्रिप के व्लॉग में दिखाया था कि हम लोग चेयर लिफ्ट पे गए थे। उसके बाद जी हम लोग आ गए थे वापस और फिर हमने रेस्ट किया थोड़ा सा। हसीब के दांत का इशू था, हसीब वहाँ गए हुए थे और उसके बाद जब वो आए तो जब वो थोड़ा बेहतर फील कर रहे थे तो फिर हम हसीब ने कहा चलो हम लोग चलते हैं, क्योंकि आज रात ना हमारी मरी में ना आखिरी रात थी। उसके बाद हमने ना फिर नेक्स्ट डे जो है वो इस्लामाबाद के लिए निकलना था। तो हसीब ने कहा चलो चलते हैं माल रोड पे। मैंने कहा हाँ चलते हैं, क्योंकि घर वालों के लिए भी शॉपिंग वगैरह तो करनी थी ना, घर के जैसे बच्चे हो गए और बाकी ड्राई फ्रूट वगैरह भी लेना था। तो बस अभी जी हम लोग जा रहे हैं माल रोड पे। अच्छा, माल रोड पे ना जो होटल हमने लिया हुआ है ना वो इस्लामाबाद व्यू होटल है। तो वो बिल्कुल माल रोड के ना करीब है, मतलब आपका 5 मिनट भी नहीं ज़्यादा है चलना पड़ता और ना आप सुकून से जो है ना वहाँ पहुँच जाते हैं। तो इरा ना आहिस्ता आहिस्ता जो है वो सामने चल रही है और मिन्हा को जो है ना वो मैंने प्रैम में बिठा दिया था। अच्छा, बच्चों के साथ अगर आप जा रहे हैं ना तो प्रैम आप लाजमी लें। मिन्हा माशाल्लाह चल भी लेती है, लेकिन प्रैम से ये हो जाता है कि ना आपकी मतलब बच्चा जो है वो आपको उठाना नहीं पड़ता, बच्चा थक भी जाता है। और दूसरी बात ये कि अगर आप वहाँ ट्रॉलीज़ भी होती हैं, वो ट्रॉली का ये है कि आप बार बार उनको रुकवाओ और फिर अच्छा भी नहीं लगता। और ज़्यादातर ना वो ट्रॉली जो होती है ना वो बूढ़े लोग चला रहे होते हैं, तो इसलिए ना प्रैम बिल्कुल ठीक है कि आप जहाँ दिल करेगा ना वहाँ रोक के आपने जो चीज़ें लेनी हैं उन ले लो। उसके बाद जी हम लोग आ गए थे शॉप पे और यहाँ से कुछ गिफ्ट्स वगैरह लेने थे। अच्छा, जो माल रोड की $1 शॉप है ना, अच्छा $1 का रेट जो है ना आप लोगों के सामने है, लेकिन यहाँ का रेट जो है ना वो डिफरेंट होता है डॉलर का थोड़ा, क्योंकि मरी साइड है तो थोड़ा डॉलर का रेट ऑटोमेटिकली जो है ना वो बढ़ जाता है। तो हम लोगों ने यहाँ देखी बड़ी क्यूट क्यूट चीज़ें थी। तो इरा ने कहा कि मुझे यहाँ से चीज़ें लेनी है, तो बस अभी हम लोग यहाँ आए हैं तो यहाँ चल के देखते हैं कि यहाँ से हम लोग क्या क्या लेते हैं। अच्छा, मैंने ना सब घर वालों के लिए, बच्चों के लिए भी शॉपिंग करनी थी, उसके बाद घर वालों के लिए ड्राई फ्रूट लेना था और मैंने सूट भी लेने थे। तो वो मैं आप लोगों को आगे चल के दिखाती हूँ। और पहले तो माजरत कि व्लॉग अपलोड नहीं कर सकी, बस ना आप यकीन करें कि ऐसा है कि दिल ही नहीं करता यूट्यूब पे वापस आने को। लेकिन फिर मैं कहती हूँ कि व्लॉग्स बनाया, बल्कि अभी मैं कुछ दिन 2 दिन पहले ना अपने ही पिछले सारे व्लॉग्स देख रही थी। तो बंदे को बड़ा होता है कि हाँ ये मेमोरीज़ हैं, क्योंकि इंसान है ना, इंसान बातें भूल भी जाता है, चीज़ें भूल भी जाता होता है। तो उसके बाद जी फिर हम लोगों ने वहाँ से काफ़ी सारा जो है वो सामान लिया और उसके बाद जी अभी हम लोग जा रहे हैं माल रोड पे आगे कुछ खाने पीने के लिए। और फिर बच्चों को ये जो है कॉटन कैंडी ये वाला नज़र आ गया, तो इरा ने कहा ये मैंने लेना है, तो फिर हमने इसको ये लेके दिया। और उसके बाद ना इरा ने ना वीडियो में कहीं देखा था कि बाबा वो मैंने खाना है जो जिसको खाते हैं ना और मुंह से जो है वो धुआं निकलता है। तो हम लोगों को तो समझ आ गया कि वो नाइट्रोजन जो होते हैं ना उसका कह रही है। तो फिर मैंने हसीब को कहा कि चलें, तो फिर हम लोग यहाँ आए थे और यहाँ से जी अभी हसीब ने वो ली हैं, क्योंकि माशाल्लाह एक दफ़ा बच्चों के कहने की देर होती है। तो हसीब का यही होता है और मेरा भी यही होता है कि खैर से ना उनकी ख्वाहिशें जो है ना वो पूरी की जाए। अल्लाह ताला हर माँ बाप का साया ना उनके बच्चों पे सलामत रखे, आमीन सुम्मा आमीन, और वो उनकी ख्वाहिशें पूरी कर सके। और यहाँ हसीब ने इरा को चखाई, लेकिन इरा को ना वो ज़रा भी अच्छी नहीं लगी थी, बस धुएँ की हद तक ठीक था। फिर कह रही थी कि नहीं मैंने नहीं खानी, तो फिर बाकी जो है हसीब यहाँ खा रहे हैं। और इरा और मिन्हा को जो है ना वो फिर हमने आइसक्रीम ले दी थी। अच्छा, मौसम बहुत अच्छा था जब हम लोग गए थे ना, तब बहुत अच्छा मौसम था, मतलब बहुत ठंडी ठंडी हवा चल रही थी, लेकिन इतनी ठंडी नहीं थी कि ना जो है सर्दी लग जाए। और यहाँ आप लोगों को पता है कि मैं मीठा नहीं खाती, लेकिन मैंने भी जो है ना अपने लिए जो है ना आइसक्रीम ली थी। उसके बाद जी मरी जाएँ और ये नाम वाले की चेन ना लें, ऐसा तो हो नहीं सकता। तो फिर मैंने इरा के, हम जब लास्ट गए थे ना, जब इरा की बर्थडे का ट्रिप किया था तो तभी ले लिया था। उसके बाद जब मैंने मिन्हा का भी लिया और अपने नाम का भी लिया। उसके बाद जी हम लोग आ गए हैं ड्राई फ्रूट शॉप पे, और ये सबसे बड़ी जो है ना मरी की बड़ी ड्राई फ्रूट शॉप है और हसीब यहीं से हमेशा लेके जाते हैं, क्योंकि इनका ना बहुत ज़्यादा ना फ्रेश होता है। और फिर हम यहाँ जो हसीब सारी चीज़ें वगैरह देख रहे थे, मतलब हम लोगों ने ना सब घर वालों के लिए ना पैकेट बनवा लिए थे हर चीज़ के, और वो मैं इंशाल्लाह आप लोगों को दिखाऊंगी, ठीक है ना। तो हसीब जो है वो सारा कर रहे थे कि मतलब क्या क्या काजू कितने और ये कितने, क्योंकि हर हमने इस तरह नहीं किया था कि एक बड़ा पैकेट ले लें और सब घर वालों को दे दें कि ये खुद बांट लो, नहीं, हमने ना हर किसी के ना अलग अलग जो है ना यहाँ शॉपर बनाए थे। तो 8 शॉपर बनने थे तकरीबन। और जो है अच्छा, वैसे ना ड्राई फ्रूट बहुत ज़्यादा महंगा है, बहुत ज़्यादा, इतना महंगा जो है ना ड्राई फ्रूट आया।
اور جی اس کے بعد نا پھر ہم لوگ آ گئے تھے کپڑے دیکھنے کے لیے، تو یہاں سے میں نے ایک جو ہے وہ لینا تھا سوٹ، تو یہاں سے میں نے ایک سوٹ لیا، اس کے بعد جی ایک میں نے جو ہے وہ چادر لی، اور یہاں پھر بالکل نا بچیاں بالکل جو ہے نا وہ بالکل تھک گئی تھیں، تو بس ابھی یہاں سے جی ہم لوگ جو ہیں واپس ان کو نا میں نے اس طرح ٹرالی میں جو ہے نا بٹھا دیا تھا، کیونکہ ابھی ہم نے اور بھی مال روڈ جو ہے نا گھومنا تھا، تو ارہا بھی کہہ رہی تھی کہ میں بھی تھک گئی ہوں، اب بچہ نا صرف ایک بیٹھ سکتا تھا پریم میں، تو اور اس کے بعد نا پھر ایک کو جو ہے وہ گود اٹھانا پڑتا، کیونکہ ارہا بھی تھک گئی تھی، تو اس لیے پھر ہم نے کہا چلو ٹرالی لے لیتے ہیں۔ اور جو لوگ بچوں کے ساتھ پلان کر رہے ہیں تو آپ نا ایک ایک جیکٹ رکھ لیں، زیادہ سردی نہیں ہے۔ اس کے بعد جی ہم لوگ آ گئے تھے، یہ یہاں پہلے نا پرانا KFC ہوتا تھا، لیکن اب یہاں نا فرائی چکس ہے، تو میں نے حسیب کو کہا کہ پچھلی رات جو ہے وہ ہم نے جو ہے وہ کھایا تھا دیسی کھانا کھایا تھا، تو آج نا ہم جو ہے نا یہ والا مطلب فاسٹ فوڈ کھائیں گے۔ اور اگر وہ لیڈی میرا ولاگ دیکھ رہی ہیں، یہاں مجھے میری ایک بہت پیاری سبسکرائبر بھی ملی تھی، وہ میری پرانی سبسکرائبر، وہ میرے خیال میں بھاولپور سے ہی تھی، اور اب میرے خیال میں کہیں اور شفٹ ہوئی ہیں، تو وہ مجھے دیکھی جا رہی تھی، تو پھر نا وہ مجھے کہتی ہیں آپ آسمہ حسیب ہے نا، آپ ولاگ بناتی ہیں، میں نے آپ کو نا آپ کے ہسبینڈ سے پہچانا ہے۔ میں نے کہا جی، تو کہتی ہیں میں آپ کو ولاگس بہت زیادہ شوق سے دیکھتی ہوں، اب بڑا اچھا لگتا ہے نا جب لوگ آپ کو اس طرح ملتے ہیں اور اپریشیٹ کرتے ہیں۔ اس کے بعد جی پھر ہم لوگ آ گئے تھے روم میں، سارا سامان وغیرہ لے کے، کھانا وغیرہ لے کے، اور یہ سارا ہماری شاپنگ ہے، دودھ بھی ہم لوگوں نے لے لیا تھا، اور یہ منہا کے لیے دودھ لے لیا تھا، تو میں نے نا تھوڑا گرم تھا اس کو ٹھنڈا ہونے کے لیے رکھا ہے۔ اس کے بعد جی کل ہم نے اسلام آباد کے لیے نکلنا تھا نا، تو میں نے ان کے جو فراک ہے نا، مجھے بڑے برے لگتے ہیں، زہر لگتی ہے مجھے یہ چیز کہ نا بچوں کے جو فراک ہے نا وہ اسٹریپس جو ہیں وہ نیچے ڈھلک رہے ہوں، تو یہ نا کافی لوز سے اسٹریپس، اور تو پھر میں نے ان کو یہاں اپنی یہ سوئنگ کٹ جو ہے ساتھ لے کے گئی تھی، تو کیونکہ بچوں کے ساتھ ضرورت پڑ جاتی ہے، تو بس یہاں میں جو ہے ان کو جو ہے سوئنگ کر لوں گی۔ اب نیکسٹ ولاگ میں انشاءاللہ شیئر کروں گی اسلام آباد کا۔ ولاگ دیکھا، امید ہے آپ لوگوں کو اچھا لگا ہوگا۔ اچھا میں اسپیشلی اس لیے آئی ہوں کیونکہ میں نے آپ لوگوں کا شکریہ ادا کرنا تھا کہ آپ لوگوں نے مجھے لاسٹ ولاگ میں جو میں نے دکھایا کہ میرا جو ہے بھائی کا بیٹا پیدا ہوا، آپ لوگوں نے مجھے اتنی ساری دعائیں دی جس کی حد نہیں، اور آپ لوگوں نے مجھے بھی کہا کہ اللہ تعالیٰ خیر سے اب آپ پہ بھی یہ وقت لائے، آپ کو بھی اللہ تعالیٰ خیر سے بیٹے کی نعمت سے نوازے، آمین سم آمین، اللہ تعالیٰ ہر بے اولاد جوڑے کو اولاد کی نعمت سے نوازے، آمین سم آمین۔ اور جو ہے بس آپ لوگوں نے بہت ساری دعائیں کی، اب اس کا خیر سے حقیقہ بھی آنے والا ہے، تو حقیقہ جب ہوگا نا تو اس کا بھی جو ہے نا وہ میں ولاگ انشاءاللہ جو ہے وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی۔ اور بس ابھی جو ٹرپ کے ولاگس ہیں نا وہ اب آہستہ آہستہ دوبارہ سے روٹین پہ آ رہی ہیں تو شیئر کروں گی۔ اور یہ کہ میرے پاس اتنے پرانے ولاگس آپ یقین کریں بنے پڑے ہیں نا، عید کے، چھوٹی عید کے، بڑی عید کے، اس کے بعد جب میری سسٹر امریکہ سے آئی تھی انہوں نے جو فنکشن کیا تھا، جاگا پہلے کیا تھا پھر فنکشن کیا تھا، اس کے بھی ولاگس ہیں، لیکن مجھے اب لگتا ہے کہ وہ کافی پرانے ہو گئے ہیں، تو اس لیے نا میں جو ہے نا وہ اپلوڈ نہیں کر رہی، تو لیکن یہ والے ولاگ ٹرپ کے جو ہیں وہ پرانے تو ہو گئے لیکن اتنے پرانے نہیں ہوئے، تو میں نے کہا ان کو جو ہے نا وہ اپلوڈ کر دیا جائے۔ تو امید ہے جی آپ لوگوں کو ویڈیوز اسی طرح آپ لوگ لائک کر دیا کریں، آپ کو پسند آئے گی، اور آپ نے کیا کرنا ہے مجھے سپورٹ کرنے کے لیے، صرف آپ نے ویڈیو کو جو ہے وہ لائک کر دینا ہے، ٹھیک ہے، اور کمنٹ بھی پیارا سا کر دینا ہے۔ اور پھر ونس اگین بہت بہت شکریہ ان لوگوں کا جنہوں نے مجھے اتنی پیاری پیاری دعائیں دی، اور جو ہے بھائی کے بیٹے کے لیے دعائیں کی، ان کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھا۔ بس مجھے آپ لوگوں کی دعاؤں کی ضرورت ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ملوں گی اسی طرح کسی نیکسٹ ولاگ میں، اللہ حافظ۔